बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। साहब एक सवाल पूछना है मगर डर लगता है कि आप कोई फतवा ही ना लगा दें। मुफ्ती साहब पूछो पूछो, सवाल पूछने पर कोई फतवा नहीं। लिबरल शख्स, ये बताएं कि इस्लाम मर्द को तलाक का हक देता है, औरत को क्यों नहीं देता? क्या औरत इंसान नहीं? क्या उसके हुकूक नहीं? ये क्या बात है कि मर्द तो जब चाहे औरत को 2 लफ्ज़ तलाक के कहकर फारिग कर दे और औरत सारी जिंदगी उसके जुल्म की चक्की में पिसने के बावजूद भी अपनी जान बख्शी ना करा सके? क्या ये जुल्म नहीं? मुफ्ती साहब ने कहा कि मैं तुम्हारे सवाल का जवाब देता हूं, मगर पहले तुम मुझे एक बात बताओ। लिबरल शख्स, जी मुफ्ती साहब पूछिए। मुफ्ती साहब ये बताओ कि तुम एक बस में कहीं जाने के लिए सवार हुए, बस वाले को किराया दिया, टिकट ली, सीट पर बैठे, सफर शुरू हुआ। क्या बस वाला तुम्हें मंजिल पर पहुंचने से पहले कहीं रास्ते में किसी जंगल या किसी वीराने में उतारने का हक रखता है? लिबरल शख्स, बिल्कुल नहीं। मुफ्ती साहब, ठीक है, अब यह बताओ कि अगर तुम रास्ते में कहीं उतरना चाहो तो तुम्हें इसका हक हासिल है या नहीं? लिबरल शख्स, बिल्कुल है, मैं खुद जहां चाहूं उतर सकता हूं। मुफ्ती साहब, वजह? लिबरल शख्स, वजह ये मुफ्ती साहब कि वो मुझसे किराया ले चुका है, लिहाजा मंजिल से पहले कहीं नहीं उतार सकता और मैं जहां चाहूं उतर सकता हूं। वो मुझे नहीं रोक सकता, इसलिए कि उसका काम किराए के साथ था जो वो मुझसे ले चुका है। मुफ्ती साहब, बिल्कुल ठीक। अब एक और बात बताओ, तुम एक मजदूर को लेकर आए एक दिन के काम के लिए, उसने काम शुरू किया, ईंटें भगोई, सीमेंट बनाई, दीवार शुरू की और 8-10 ईंटें लगाकर काम छोड़कर घर को चल दिया। तुम्हारा रद्दअमल क्या होगा? लिबरल शख्स, मैं उसे पकड़ लूंगा, नहीं जाने दूंगा, काम पूरा करेगा तो उसे छुट्टी मिलेगी। मुफ्ती साहब, और अगर तुम उसे काम के दरमियान में फारिग करना चाहो तो? लिबरल शख्स, मुझे उसकी उजरत देनी होगी, उजरत देने के बाद मैं उसे किसी भी वक्त फारिग कर सकता हूं। मुफ्ती साहब, अगर वो कहे कि मैं उजरत लेने के बावजूद नहीं जाता? लिबरल शख्स, वो ऐसा नहीं कर सकता, मैं उसे लात मार कर निकाल दूंगा। मुफ्ती साहब, बिल्कुल ठीक। अब अपने सवाल का जवाब सुनो। दुनिया में जिस कदर भी मामलात होते हैं उनमें एक फरीक रकम खर्च करने वाला होता है तो दूसरा उस पैसे के बदले में खिदमत करने वाला। दुनिया का उसूल यह है कि हमेशा पैसा खर्च करने वाले का इख्तियार दूसरे से ज्यादा होता है। कोई मामला तय होने के वक्त तो दोनों फरीकों की रजामंदी जरूरी है, लेकिन मामला तय हो जाने के बाद उसके अंजाम तक पहुंचने से पहले रकम खर्च करने वाला फर्द तो वाजिबात की अदायगी के बाद खिदमत करने वाले को फारिग कर सकता है, मगर खिदमत फराहम करने वाला फरीक काम दरमियान में छोड़कर खर्च करने वाले को फारिग नहीं कर सकता। अगर रकम के बदले में खिदमत फराहम करने वाले फरीक को किसी भी वक्त पैसा खर्च करने वाले को फारिग करने का इख्तियार दे दिया जाए तो मजदूर दोपहर को ही काम छोड़कर घर चले जाएंगे, मुलाजिम एंड ड्यूटी के दरमियान गायब हो जाएंगे, मालिक मकान महीने के दरमियान ही किराएदार को घर से निकाल देंगे, दर्जी आपका सूट आधा सिला और आधा कटा हुआ आपके हवाले करके बाकी काम करने से इनकार कर देगा, नाई आपके आधे सर की टिंड करके आपको दुकान से बाहर निकाल देगा। दुनिया का सब निज़ाम उलट पलट हो जाएगा। कुछ समझा? लिबरल शख्स, हाँ हाँ मुफ्ती साहब, समझ रहा हूँ, मगर मैं तो वो तलाक वाली बात। मुफ्ती साहब, वही समझा रहा हूँ। अब सुनो, एक मर्द और एक औरत में जब निकाह का पाकीज़ा, मोहब्बत, प्यार और एतमाद वाला रिश्ता होता है तो ये कोई कारोबारी या जुज़ वक्ती मामला नहीं होता, ये दिलों का सौदा और सारी जिंदगी का सौदा है। मगर इसमें भी इस्लाम हमें कुछ उसूल और ज़वाबित देता है। इस मामले और मुआहदे में एक फरीक मर्द होता है और दूसरा फरीक औरत। मामला तय यानी निकाह होने के बाद जिम्मे औरत के कुछ हुकूक लाजिम हो जाते हैं। मसलन इस्लाम उसके ऊपर उसकी बीवी का सारा खर्च, खाना पीना, रहन सहन, इलाज, मामला, कपड़ा, जेवर, लेन देन और ज़िंदगी की हर ज़रूरत का बोझ डालता है। नंबर 2, अब उस औरत की सारी जिंदगी की हर जिम्मेदारी उस मर्द पर है। नंबर 3, यही शौहर उसकी इज्जत का मुहाफिज और जिम्मेदार होता है। नंबर 4, यही उसकी हर ज़रूरत का भी मसूल यानी जिम्मेदार होता है। नंबर 5, यहाँ तक कि उस औरत के मरने के बाद उसके कफन दफन का बंदोबस्त भी इसी मर्द को करना होता है। नंबर 6, शौहर के मरने की सूरत में उसकी बहुत सी विरासत भी उसी औरत को मिलती है। नंबर 7, इन दोनों मियाँ बीवी से जो बच्चे पैदा होते हैं वो यूं तो दोनों ही के होते हैं, मगर इस्लाम उन बच्चों की मुकम्मल माली जिम्मेदारी भी सिर्फ और सिर्फ मर्द पर डालता है। नंबर 8,
ان بچوں کی رہائش، کھانا پینا، کپڑے، علاج معالجے اور تعلیم و تربیت کے تمام مالی اخراجات صرف مرد کے ذمہ ہوتے ہیں، جبکہ اسلام عورت کو ان تمام ذمہ داریوں سے مکمل طور پر آزاد رکھتا ہے۔ نمبر 9، ان سب ذمہ داریوں سے پہلے عقد نکاح کے وقت ہی مرد نے مہر کے عنوان سے ایک بھاری رقم بھی عورت کو ادا کرنی ہوتی ہے۔ نمبر 10، ان سب کے علاوہ اسلام مرد کو اس کی بیوی کے بارے میں حسن سلوک کی تلقین کرتا ہے۔ وہ اسے من قتل دون عرضہ فہو شہید کی خوشخبری سنا کر اپنی بیوی کی عزت کی حفاظت کے لیے جان تک دے دینے کی ترغیب دیتا ہے۔ نمبر 11، اور اپنی بیوی کے منہ میں لقمہ ڈالنے پر بھی ثواب کی نوید سناتا ہے۔ وہ اسے بیوی کو تنگ کرنے، ستانے، بلا وجہ مارنے، دھمکانے اور پریشان کرنے پر اللہ کی ناراضگی اور عذاب کی وعید سناتا ہے، تو گھر والوں کو محبت، پیار، سکون دینے، ان کی ضرورتوں کا خیال رکھنے اور انہیں جائز حد میں رہ کر خوش رکھنے پر اللہ کی رضا کی نوید سناتا اور ایسے لوگوں کو بہترین انسان قرار دیتا ہے۔ مرد پر اس قدر ذمہ داریاں عائد کرنے کے بعد اسلام بیوی پر صرف اپنے شوہر کی خدمت، اطاعت اور اس کے ساتھ وفاداری، اس کے گھر اور بچوں کی دیکھ بھال کی ذمہ داری عائد کرتا ہے۔ مرد اور عورت کے اس معاہدے میں عورت کی ساری زندگی کی ہر مالی ذمہ داری مرد پر ہے۔ تو تم خود بتاؤ کہ طلاق کا حق ان دونوں میں سے کس کے پاس ہونا چاہیے؟ لبرل شخص: ویسے ہونا تو مرد کے پاس ہی چاہیے، لیکن ویسے اگر عورت کو بھی یہ حق دے دیا جائے تو آخر اس میں حرج کیا ہے؟ مفتی صاحب: بھائی فرض کرو تم نے خوبصورت عورت کا رشتہ پسند کیا، رشتہ بھیجا، بات چلی، رشتہ طے ہو گیا، انہوں نے 1,00,000 مہر کا مطالبہ کیا، تم نے منظور کیا، نکاح ہو گیا۔ نکاح پر بھی لاکھوں روپے خرچ کیے تم نے جو ہی نکاح کر کے مہر اس کے حوالے کیا، اگر خدا نخواستہ اس نے نکاح ہو جانے اور مہر لینے کے بعد دوسرے دن کہہ دیا میں تمہیں طلاق دیتی ہوں، طلاق، اور چند دن بعد اس نے کسی اور مرد سے شادی کر لی، تو تمہارے دل پر کیا بیتے گی؟ لبرل شخص: اوہ مفتی صاحب، آپ نے تو میرے ہوش اڑا دیے، یہ تو بہت خوفناک بات ہے۔ مفتی صاحب: صرف یہی نہیں مسٹر، اس سے آگے چلو۔ اب جو مرد کھلے دل سے بیوی پر اپنا مال، جان، دل سب کچھ لٹاتا ہے، اس کے نخرے اٹھاتا ہے صرف اس لیے کہ وہ اسے ہمیشہ کے لیے اپنی سمجھتا ہے، اگر اس کے دل میں یہ خوف پیدا ہو جائے کہ یہ کسی بھی وقت اسے لات مار کر کسی دوسرے آشیانے کو روانہ ہو سکتی ہے، تو وہ اسے گندم کا ایک دانہ بھی دیتے وقت 100 مرتبہ سوچے گا، اور صرف مرد کی نہیں، اس عورت کی زندگی بھی ہمیشہ کے لیے جہنم بن جائے گی۔ لبرل شخص: سمجھ گیا، انتہائی خوفناک، بہت ہی خطرناک سچویشن۔ مگر ایک بات مفتی صاحب کہ کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے، اور اب تو بہت سے گھرانوں میں ہو رہا ہے، کہ مرد اپنی بیوی کے ساتھ نہ تو انصاف کرتا ہے اور نہ اس کی جان چھوڑتا ہے، یعنی نہ اسے بساتا ہے اور نہ ہی اسے طلاق دیتا ہے تاکہ کسی اور سے شادی کر سکے۔ اس صورت میں کیا کیا جائے؟ مفتی صاحب: کیا دل دکھانے والا سوال پوچھ لیا تم نے۔ لبرل شخص: کیوں مفتی صاحب، اس میں دل دکھانے والی کیا بات ہے؟ مفتی صاحب: دیکھو مسٹر، ان تمام مسائل کا حل اور مکمل حل اسلامی نظام ہے، وہی اسلامی نظام جس کی راہ میں روڑے اٹکانے کے لیے تم جیسے لبرل لوگ سارے 24 گھنٹے پھرتیاں دکھاتے رہتے ہو۔ اگر مکمل طور پر اسلامی نظام قائم ہو، ہر طرف اللہ عز و جل اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین کی عزت، اہمیت اور بالادستی ہو، تو ایک طرف تو سب لوگوں میں اللہ کا خوف، تقوی، نیکی کا شوق اور برائی سے دوری کے احساسات پیدا ہوں گے، اور یہ وہ چیزیں ہیں جو ہر سطح پر ظلم، زیادتی اور گناہ کو روکنے کے لیے کردار ادا کرتی ہیں، جو پولیس، فوج اور عدالت بھی نہیں کر سکتی۔ مگر افسوس کہ تم لوگ پوری توانائی اسی خوف خدا اور دینداری کو ملیا میٹ کرنے پر صرف کرتے ہو، اپنے آشیانے کو خود آگ لگاتے ہو۔ منقول۔